अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं एक्वेरियस यानी बुर्ज तलब के बारे में कि 11 मई से 17 मई का हफ्ता एक्वेरियस के लिए क्या मामलात बनाएगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। एक्वेरियस ये वीक आप लोगों के लिए अंदरूनी बेदारी, फैसलों की पुख्तगी और ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों में नई सिमत मुतय्यन करने वाला होने जा रहा है। हफ्ते के आगाज़ में यूरेनियस के असरात आपके माइंड में अचानक नए ख्यालात, गैर मुतवक्की तब्दीलियाँ और आज़ादी की ख्वाहिश को बढ़ा सकते हैं, जबकि सैटर्न आपको जिम्मेदारी, नज़्म ज़ब्त और हकीकत पसंदाना फैसलों की तरफ लेकर जाएगा। और दूसरी तरफ वीनस की एनर्जी आपके दिल के मामलात में नरमी, मोहब्बत और ताल्लुकात में बेहतरी लाएगी, जबकि मरकरी आपको ज़हनी दबाव के बावजूद गुफ्तगू और मामलात समझने की सलाहियत देगा। इस वीक में आपके अंदर एक अजीब सी कशमकश नज़र आती है कि दिल की सुने या अकल की, लेकिन यही कशमकश आपको पुख्ता बनाएगी। कई एक्वेरियस अफराद इस वीक में अपनी ज़िंदगी में किसी बड़ी तब्दीली के बारे में सोच सकते हैं, ख़ास तौर पर काम, रिहाइश या ताल्लुकात के हवाले से। इस वीक में आपके इर्द गिर्द कुछ ऐसे लोग एक्वेरियस मौजूद होंगे जो बज़ाहिर खैर खा होंगे मगर दिल में हसद या मुकाबले का जज्बा रखते होंगे, इसलिए हर बात हर एक से शेयर करना मुनासिब नहीं। आपकी इंट्यूशन इस वीक में बहुत मजबूत रहेगी और अक्सर आप किसी शख्स या सूरत हाल को बगैर अल्फाज के समझ जाएंगे। ये वीक आपको ज़िंदगी के अहम फैसलों के लिए ज़हनी तौर पर तैयार करता नज़र आता है। आप महसूस करेंगे कि अब वो वक्त आ गया है कि माजी की उलझनों से निकल कर मुस्तकबिल की बुनियादें मजबूत की जाए। करियर के हवाले से बात करें तो एक्वेरियस ये वीक आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। जॉब करने वाले अफराद को वीक के शुरू में कुछ दबाव, इजाफी जिम्मेदारी या सीनियर्स की तरफ से सख्त रवैया देखने को मिल सकता है, लेकिन अगर आप तहम्मुल के साथ काम करेंगे तो यही दबाव बाद में अप्रिसिएशन और तरक्की का ज़रिया बनेगा। कई एक्वेरियस अफराद के लिए नई जॉब अपॉर्चुनिटीज़, इंटरव्यूज़ या किसी पुराने राब्ते के ज़रिए अच्छी खबर आने के इम्कानात भी मौजूद हैं। और अगर आप काफ़ी अरसे से किसी रुके हुए काम या प्रमोशन का एक्वेरियस इंतज़ार कर रहे थे तो इस वीक में इसमें पेशरफ्त होती नज़र आती है, लेकिन जल्दबाजी में कोई फ़ैसला करना आपको नुकसान दे सकता है, इसलिए हर ऑफ़र या मुआहदे को अच्छी तरह समझना ज़रूरी होगा। ऑफिस में कुछ लोग आपके आइडिया से मुतासिर होंगे मगर कुछ लोग खामोशी के साथ मुकाबला भी कर सकते हैं। फाइनेंस के हवाले से बात करें तो एक्वेरियस ये वीक 50-50 मामलात लेकर आया है। आमदन के नए ज़राए बनने के इशारे मौजूद हैं, लेकिन साथ साथ अखराजात भी बढ़ सकते हैं, ख़ास तौर पर घर, गाड़ी, बच्चों या किसी पुरानी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की वजह से। और अगर आप इन्वेस्टमेंट या सेविंग के बारे में सोच रहे हैं तो ये वीक प्लानिंग के लिए बेहतरीन है, मगर फौरी रिस्क लेने के लिए नहीं। बाज़ अफराद को किसी पुराने कर्ज या अदायगी से मुतल्लिक ज़हनी दबाव भी हो सकता है, लेकिन हफ्ते के आखिर तक सूरत हाल एक्वेरियस आप लोगों के लिए आसान महसूस होती है। फ्रीलांसिंग, ऑनलाइन काम करने वाले या क्रिएटिव फील्ड से वाबस्ता अफराद के लिए ये वीक नए क्लाइंट्स या नई अपॉर्चुनिटीज़ लेकर आएगा। कोशिश करें कि अपनी फाइनेंशियल प्लानिंग वाज़ेह रखें, क्योंकि इस वीक में जज्बाती खर्च बाद में परेशानी पैदा कर सकता है। बिजनेस के हवाले से बात करें तो ये वीक इब्तदा में एक्वेरियस आपको सुस्त महसूस होगा, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता हालात बेहतर हो जाएंगे। अगर आप पार्टनरशिप में काम कर रहे हैं तो कम्युनिकेशन गैप से बचना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि गलतफहमियां मामूली बात को बड़ा मसला बना सकती हैं। आप लोग इस वीक में किसी नए बिजनेस आइडिया पर संजीदगी से गौर करते नजर आते हैं, ख़ास तौर पर ऑनलाइन बिजनेस, प्रॉपर्टी डीलिंग या क्रिएटिव सर्विसेज से मुतल्लिक मामलात में। और अगर आप पहले से बिजनेस करते हैं तो मार्केटिंग या प्रेजेंटेशन बेहतर बनाने की ज़रूरत इस वीक में आप लोग महसूस करेंगे। बाद अफराद को पुराने क्लाइंट्स दोबारा वापस मिलते नजर आते हैं और कोई रुकी हुई पेमेंट भी इस वीक में एक्वेरियस आपको मिल सकती है। प्रॉपर्टी के मामलात में जल्दबाजी मुनासिब नहीं होगी। अगर आप घर खरीदने, बेचने या रेंट पर देने के बारे में सोच रहे हैं तो डॉक्यूमेंट्स अच्छी तरह ज़रूर चेक करें। किसी अजीज़ या जानने वाले की बातों पर मुकम्मल इन्हिसार ना करें, बल्कि हर चीज़ की तस्दीक एक्वेरियस ज़रूरी होगी। ख़ानदानी जायदाद या विरासती मामलात में वक्ती तनाव पैदा हो सकता है, मगर सब्र से काम लेने पर बात बिगड़ने से बच सकती है। कुछ लोग घर की रेनोवेशन और डेकोरेशन करते भी नज़र आते हैं। कोशिश करें कि इस वीक में अपने कंफर्ट जोन को बेहतर बनाने के बारे में ज़्यादा सोचें। दिल चाहेगा
گا کہ گھر کا ماحول زیادہ پرسکون اور خوبصورت ہو۔ بزنس میں پیشنٹ سب سے بڑی طاقت ثابت ہوگی، اور اگر آپ مستقل مزاجی سے چلتے رہے تو آنے والے دن آپ لوگوں کے لیے زیادہ مضبوط ہوں گے۔ لو لائف اور ریلیشن شپ کے حوالے سے بات کریں تو یہ ویک ایکویریس جذباتی اتار چڑھاؤ کا ہے۔ اگر آپ کسی ریلیشن شپ میں ہیں تو دل چاہے گا کہ سامنے والا آپ کو زیادہ سمجھے، وقت دے اور جذبات کی قدر کرے، لیکن بعض اوقات کمیونیکیشن کی کمی چھوٹی غلط فہمیوں کو بڑا بنا سکتی ہے۔ اس لیے ضروری ہوگا کہ غصے یا خاموشی کی بجائے کھل کر بات کی جائے۔ کچھ ایکویریس افراد اپنے ریلیشن شپ کو اگلے مرحلے میں لے جانے کے بارے میں بھی سوچتے نظر آتے ہیں، جبکہ کچھ لوگ ماضی کی کسی یاد یا پرانے تعلق کے اثر سے باہر نکلنے کی کوشش کریں گے۔ اس ویک میں محبت میں حساسیت بہت زیادہ رہے گی، اس لیے چھوٹی باتیں بھی دل پر اثر ڈال سکتی ہیں۔ اگر آپ اپنے جذبات کو ایکویریس بیلنس رکھیں گے تو تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ خاندانی زندگی میں توجہ کی ضرورت ہوگی۔ والدین یا گھر کے کسی بڑے فرد کی ہیلتھ یا جذباتی کیفیت آپ کی توجہ مانگ سکتی ہے۔ بہن بھائیوں کے ساتھ ریلیشن شپ میں بہتری آئے گی، لیکن مالی یا ذمہ داریوں کے معاملات پر اختلاف پیدا ہو سکتے ہیں۔ بچوں والے افراد اپنے بچوں کی تعلیم یا فیوچر کے حوالے سے کچھ اہم فیصلے کرتے نظر آتے ہیں۔ گھر کے ماحول میں کبھی کبھی خاموشی یا فاصلے کا احساس بھی ہو سکتا ہے، لیکن ہفتے کے آخر میں دوبارہ محبت اور نرمی پیدا ہوتی نظر آتی ہے۔ شادی شدہ ایکویریس افراد محسوس کریں گے کہ شریک حیات آپ کی توجہ، وقت اور جذباتی سپورٹ زیادہ چاہتا ہے۔ اگر پچھلے دنوں سے کسی غلط فہمی یا فاصلے کی وجہ سے آپ کا ریلیشن شپ ایکویریس متاثر ہوا تھا تو اب وہ وقت آ چکا ہے کہ دل کی بات کھول کر کی جائے۔ بعض اوقات اپنی مصروفیات یا ذہنی دباؤ کی وجہ سے جذبات کا اظہار نہیں کر پاتے، لیکن اس ویک میں یہی خاموشی آپ کے لیے مسئلہ بن سکتی ہے۔ شریک حیات کے ساتھ چھوٹی چھوٹی خوشیاں، مختصر سفر یا کسی یادگار لمحے کا امکان بھی موجود ہے جو آپ کے ریلیشن شپ میں نئی تازگی لائے گا۔ کچھ شادی شدہ افراد کو سسرال یا خاندان کے کسی فرد کی مداخلت سے وقتی پریشانی بھی ہو سکتی ہے، لیکن عقل مندی سے آپ اپنے معاملات سنبھال پائیں گے۔ سنگل ایکویریس افراد کے لیے یہ ویک دلچسپ اشارے لے کر آیا ہے۔ کئی ایکویریس افراد کی زندگی میں کسی نئے شخص کی آمد ممکن ہے، خاص طور پر سوشل میڈیا، دوستوں یا کام کے ماحول کے ذریعے، لیکن ایکویریس ضروری ہے کہ ہر نئی ملاقات فوری طور پر محبت میں بدل جائے، اس لیے جذباتی طور پر جلدی وابستگی سے پرہیز کیجیے گا۔ بعض افراد ماضی کی کسی ادھوری کہانی کو یاد کر کے دل میں نرمی محسوس کریں گے، لیکن یاد رکھیں قسمت آپ کو آگے بڑھنے کا اشارہ دے رہی ہے۔ اگر آپ واقعی کسی سچے ریلیشن شپ کے خواہش مند ہیں تو پہلے خود کو ایموشنلی بیلنس کریں۔ یہ ویک آپ کو یہ احساس دلائے گا کہ محبت صرف کسی کے ساتھ ہونے کا نام نہیں بلکہ خود کی قدر پہچاننے کا ہے۔ سوشل لائف کے حوالے سے بات کریں تو ایکویریس اس ویک میں آپ لوگوں کو سوشلی بہت اہمیت ملتی نظر آتی ہے۔ دوستوں کے ساتھ ملاقاتیں، دعوتیں یا کسی تقریب میں شرکت کے امکانات موجود ہیں، لیکن یاد رکھیں ہر شخص پر فوراً اعتماد کرنا مناسب نہیں ہوگا۔ کچھ لوگ آپ کے راز یا کمزوری کو جاننے کی کوشش کریں گے، اس لیے اپنے ذاتی معاملات اپنے تک محدود رکھیں۔ ہیلتھ کے حوالے سے بات کریں تو ایکویریس اس ویک میں آپ کو ذہنی دباؤ، نیند کی کمی، انزائٹی، معدے یا اعصابی تناؤ جیسے مسائل سامنے آ سکتے ہیں۔ پانی کا استعمال زیادہ کریں، بے ترتیب روٹین سے بچیں اور اپنے آرام کو کسی بھی قیمت پر نظر انداز نہ کریں۔ اور اگر بات کریں ایکویریس اسٹوڈنٹس کے حوالے سے تو اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک محنت کا ہے۔ وہ اسٹوڈنٹس جو فوکس برقرار رکھے پائے وہ اچھے رزلٹ حاصل کر سکتے ہیں، خاص طور پر ٹیکنالوجی، ریسرچ، میڈیا یا کریٹیو سبجیکٹ سے جڑے اسٹوڈنٹس کے لیے یہ وقت بہت بہترین ہے۔ اگر بات کریں وارننگ زون کے حوالے سے تو ایکویریس اس ویک میں جلد بازی میں فیصلے کرنے، جذباتی رد عمل دینے اور دوسروں کی باتوں پر فوراً یقین کرنے سے آپ کو نقصان ہو سکتا ہے۔ خاص طور پر بدھ اور جمعرات کے درمیان کسی بھی ریلیشن شپ کے معاملے میں کوئی بھی فائنینشیل ڈیل یا کسی کے ساتھ بات چیت کرتے ہوئے احتیاط ضرور کیجیے گا۔ نیگیٹو سوچ رکھنے والے لوگوں سے کوشش کریں کہ فاصلہ رکھیں، کیونکہ ان کی نیگیٹو سوچ آپ کی پازیٹیو انرجی کو اور آپ کے ذہنی سکون کو متاثر کر سکتی ہے۔ اور اگر بات کریں اس میں اعظم آف دی ویک کی تو ایکویریس اس ویک میں یا وہابو یا فتاحو پڑھنا آپ لوگوں کے لیے بہت ہی مبارک رہے گا۔ کوشش کریں کہ ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 111 مرتبہ یا فتاحو یا وہابو ضرور پڑھیں۔ یہ اس میں مبارک آپ کے دل کو سکون عطا کریں گے، رزق میں برکت دیں گے اور نئے راستے کھولنے میں آپ کی مدد کریں گے۔ اوورآل یہ ویک آپ کو زندگی کے اہم حقائق سمجھنے، تعلقات کو پرکھنے اور اپنے مستقبل کی سمت
वाज़े करने का मौका लेकर देगा। अगर आप सब्र, हिकमत और खामोशी के साथ फैसले करेंगे एक्वेरियस, तो कई उलझे हुए मामलात खुद ब खुद आसान होते चले जाएंगे। आखिरी मैसेज आप लोगों के लिए यही है कि हर तब्दीली से खौफजदा होने की बजाय इसे अपने लिए नए दरवाजे की तरह समझें, क्योंकि बाज़ औक़ात किस्मत इंसान को वहाँ ले जाती है जहाँ वो खुद जाने की हिम्मत नहीं कर पाता। ओवरऑल स्टार्स की पोजीशन आप लोगों के लिए बहुत पॉजिटिव है। बस कोशिश करनी है कि खुद को पॉजिटिव रखना है, ताकि जो पॉजिटिव एनर्जी प्लैनेट्स लेकर आए हैं आप उसे अपनी ज़िंदगी में गेन कर पाएँ। और मैं बार बार कहती हूँ, कोशिश करें अपने ताल्लुक़ को रब से मजबूत करें, क्योंकि जितना आपका रब से ताल्लुक़ मजबूत होगा उतने ही आपके मामलात बेहतरीन होते जाएंगे। समअप करते हैं इस बात के साथ कि सदका रद्द बला है और दुरूद पाक में हमारे तमाम मसाइल का हल। कोशिश करें कि वक्तन फ़वक्तन अपना सदका देते रहें और जितना हो सके हजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में दुरूद पाक का नजराना पेश करें। अल्लाह ताला आप लोगों को दुनिया और आखिरत की आसानियाँ अता फरमाए। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।